पाकिस्तान का ईरान और अमेरिका को हर हाल में साथ बिठाने का अज़म। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का मुशावरती इजलास हुआ। ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। ईरान की मुज़ाकरात में शिरकत यकीनी बनाने के लिए रवाबित जारी रखने पर इत्तेफाक हुआ। वजीर दाखिला ने अमरीकी और ईरानी सफीरों से मुलाकात पर वजीर आज़म को एतमाद में लिया। उधर इस्लामाबाद टॉक्स के दूसरे राउंड के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। वफाकी दारुल हुकूमत में सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात किए गए। अमरीकी वफ्द पाकिस्तान आ रहा है। नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर मुज़ाकराती टीम का हिस्सा है। ईरानी वफ्द की आमद भी मुतवक्के है। बिल्कुल, अमरीकी खबर एजेंसी के मुताबिक तेहरान मुज़ाकरात के लिए वफ्द इस्लामाबाद भेजने पर रजामंद हो गया है। सीनियर ईरानी ओहदेदार का यह कहना है कि ईरान अमरीका के साथ मुज़ाकरात में शिरकत पर गौर कर रहा है। डेडलॉक के खात्मे के लिए पाकिस्तान की मुस्बत कोशिशों का खैर मकदम करते हैं। खबर एजेंसी ने दावा किया है कि अमरीका ईरान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने पर भी गौर कर रहा है। इस हवाले से अपनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी भी खत्म होने का इम्कान है। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों और दारुल हुकूमत में जारी इंतजामात से मुतालिक मज़ीद हम बात करेंगे। हमारी नुमाइंदा सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद हैं। तो सुमेरा, बताइए हमें कि इस वक्त सिफारती होस्ट इस्लामाबाद शहर में क्या तैयारियां चल रही हैं इस्लामाबाद टॉक्स के दूसरे राउंड के लिए? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद तो अपने तौर पर हर तरह से तैयार है और दोनों वफूद जो हैं वो इस्लामाबाद जैसे ही पहुंचते हैं एक बड़े सिफारती जो प्लेटफॉर्म है उस पर तमाम तर तफसीलात जो हैं वो भी आ जाएंगी सामने। तमाम तर एक्टिविटीज़ जो हैं वो दुनिया के सामने रखी जाएंगी, क्योंकि एक बड़ी तादाद में यहाँ पे फॉरेन जर्नलिस्ट भी मौजूद हैं जो कि अभी भी उनकी आमद का सिलसिला जो है वो जारी है इस्लामाबाद में। पाकिस्तानी मीडिया तो है ही, मगर हमारी सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि हम पाकिस्तानी मीडिया होने के नाते एक सालिस मुल्क का मीडिया है, लिहाजा जो भी खबरें आती हैं उसको बहुत एहतियात से डिसेमिनेट करते हैं अपने सुनने वालों को भी और देखने वालों को भी। अभी तक की इतलात के मुताबिक, क्योंकि सूरत हाल अभी भी बहुत फ्लूइड है, वाइट हाउस से और ख़ुद प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से मुख्तलिफ बयानात ऐसे आते हैं कि जिनको देखा जा रहा है बहुत एहतियात के साथ। पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान की जो आला सिविल मिलिट्री लीडरशिप है वो इस वक्त वाशिंगटन और तेहरान दोनों के साथ क्लोज कॉन्टैक्ट में है और तरजीह यही है कि राब्ते जो हैं वो मज़ीद बढ़ाए जाएँ और मुज़ाकरात का ये दूसरा राउंड जो है उसको कामयाबी से पाया तकमील तक पहुँचाया जाए कि जब ये दोनों फरीक़ैन इस्लामाबाद से वापस जाएँ तो एक मुआहिदा इनके पास हो और दुनिया को ये बताया जा सके कि पीस कैपिटल ने एक बेटर पीस एंडिंग के साथ इस तमाम तर नेगोशिएशन राउंड का इख्तिताम किया है। अब तक की इतलात के मुताबिक नायब अमरीकी सदर, जैसे आपने बताया, जेडी वैंस तशरीफ़ लाएंगे पाकिस्तान और उनके डेलीगेशन में जेरेड कुशनर जो कि एडवाइज़र भी हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप के दामाद भी हैं, और स्टीव विटकॉफ जो कि ईरान के साथ मुज़ाकरात के हवाले से एक जानी पहचानी शख्सियत है, माजी के हवाले से भी ईरानी जानिब से तमाम तर तफसीलात का तभी अंदाज़ा होगा। अभी तक तमाम तर इशारे जो हैं वो ये बता रहे हैं कि वो आएंगे पाकिस्तान, उनकी आमद मुतवक्के है कल, और उनके डेलीगेशन में कौन होगा इस हवाले से सरकारी तौर पर अभी तक कोई बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं हुई। लिहाजा कोशिश यही है कि जो ही इन वफूद के जहाज़ इस्लामाबाद में लैंड करें उसी वक्त तमाम तर मुसद्दिका इतलात जो हैं उनको पूरी तफसील के साथ अपने देखने वालों को दिया जाए। ठीक है सुमेरा, आपने तफसीलन बताया, आपका बहुत शुक्रिया। और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, जिसमें इसहाक डार ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने के लिए मुज़ाकरात की अहमियत पर जोर दिया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने करीबी राबते में रहने पर इत्तेफाक किया है। मैं शानदार मुज़ाकरातकार हूँ। ईरान के पास कोई मुज़ाकराती कार्ड नहीं है। मुआहिदे पर दस्तखत होने तक आपने हुर्मुज़ की नाकाबंदी बरकरार रहेगी। किसी जल्दी में कोई बुरा मुआहिदा नहीं करूँगा। जंग बंदी ख़त्म हुई तो बहुत बम गिरेंगे। कोई ब्रेक थ्रू हुआ तो ईरानी क़यादत से मुलाकात करना चाहूँगा। फरीकैन कोई भी खेल नहीं खेल रहे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ब्लूमबर्ग और न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू, कहा अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं। हमारा एक ही मुतालबा है कि ईरान के पास जौहरी हथियार ना हो। ईरानी क़यादत अगर मुझसे मिलना चाहे तो कोई एतराज़ नहीं होगा। तेहरान हमारा मुतालबा मान ले तो उनके पास तरक्की करने के मौके होंगे। ट्रुथ सोशल पर पैगाम में सदर ट्रंप ने कहा कि इसराइल ने मुझे ईरान के खिलाफ जंग में नहीं धकेला। अगर मसला हल हो गया और ईरान ने सही कदम उठाया तो गैस की कीमतें बहुत कम हो जाएंगी। नई ईरानी क़यादत समझदारी दिखाए तो उनका मुस्तकबिल खुशहाल हो सकता है।
امریکہ ایران کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنا چاہتا ہے، مگر ایران کے غیور عوام کسی صورت دباؤ کے لیے آگے نہیں جھکیں گے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے واضح کر دیا، اپنے بیان میں کہا وعدوں اور معاہدوں کی پاسداری ہی بامقصد مذاکرات کی بنیاد ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان اعتماد کا بہت فقدان رہا ہے۔ ایرانیوں کو امریکی حکومت کے رویے کے بارے میں اچھی طرح علم ہے۔ ایرانی صدر نے پیغام دیا کہ جنگ کسی کے مفاد میں نہیں ہے۔ انہوں نے کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی کوششوں کی بھی حمایت کی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ دشمن پر عدم اعتماد اور تعلقات میں ہوشیاری سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے باوجود کشیدگی کو کم کرنے کے لیے ہر عقلی اور سفارتی راستہ اپنانا چاہیے۔ پاکستان میں مذاکرات کے اگلے دور سے متعلق ابھی فیصلہ نہیں ہوا۔ بات چیت کی صورت میں تفصیلات کا اعلان مناسب وقت پر کیا جائے گا۔ ایران نے آبنۂ ہرمز کی ناکہ بندی پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے امریکہ پر وعدہ خلافی کا الزام عائد کر دیا۔ افزودہ یورینیم کی منتقلی پر بات کرنے سے بھی صاف انکار کر دیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے امریکی مطالبات غیر منطقی قرار دے دیے۔ کہا امریکہ نے آبنۂ ہرمز کی ناکہ بندی جاری رکھ کر سیز فائر کی خلاف ورزی کی ہے۔ واشنگٹن غیر حقیقی مطالبات پر اصرار کر رہا ہے۔ یک طرفہ طور پر صورتحال معمول پر نہیں لا سکتے۔ مذاکرات کے حوالے سے زیادہ پر امید ہے اور نہ ہی مایوس۔ گزشتہ تجربات نے ایران کو حقیقت پسند بنا دیا۔ اور ایران کے نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کا صدر ٹرمپ کے بیانات پر طنزیہ رد عمل۔ کہا صدر ٹرمپ تضادات سے بھرپور ٹویٹس کرنے کے عادی ہیں، ان کے بیانات اس قابل نہیں کہ ان پر توجہ دی جائے۔ امریکہ کو لالچی رویہ ترک کرنا ہوگا، اس کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں۔ امریکہ کو ہر صورت میں ایرانی عوام کے حقوق کا مکمل احترام کرنا ہوگا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی امریکہ اور ایران کے سفیروں سے ملاقاتیں۔ مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کے لیے سیکیورٹی انتظامات سے آگاہ کیا۔ محسن نقوی نے پہلے امریکی سفارت خانے میں نیٹلی بیکر سے ملاقات کی، پاک امریکہ تعلقات کے فروغ اور خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی۔ وزیر داخلہ نے بتایا تمام مہمانوں کے لیے سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ محسن نقوی ایرانی سفارت خانے بھی گئے۔ ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کو سیکیورٹی انتظامات سے آگاہ کیا۔ تنازع کے سفارتی اور مذاکراتی چینل سے پائیدار حل کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ پاکستان چاہتا ہے ایران امریکہ مذاکرات کا حل مذاکرات کے ذریعے نکلے، دیرپا حل ہی خطے کے استحکام و امن کا ضامن ہے۔ امریکی اور ایرانی سفیروں نے خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کے مخلصانہ کردار کو سراہا۔ اور امریکہ نے خلیج عمان میں ناکہ بندی توڑنے کے الزام میں ایرانی بحری جہاز کو قبضے میں لے لیا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق ایرانی پرچم بردار جہاز کو بندر عباس کی طرف جانے سے روک دیا۔ 6 گھنٹے تک مسلسل وارننگ کے باوجود جہاز کے عملے نے تعاون نہ کیا۔ فائرنگ کر کے جہاز کے انجن روم میں شگاف ڈال دیا گیا۔ ایس ایس ٹریپولی میں موجود امریکی میرینز ہیلی کاپٹر سے رسیوں کے ذریعے جہاز پر اترے۔ صدر ٹرمپ کے مطابق ایرانی جہاز پر پہلے سے پابندیاں عائد تھیں اور وہ غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث رہا ہے۔ 900 فٹ لمبا کارگو جہاز امریکی افواج کی تحویل میں ہے۔ ایرانی فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ بحری جہاز کے خلاف جارحیت کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ جہاز پر ایرانی عملے کی موجودگی کے باعث رد عمل میں تاخیر کی۔ عملے کے ارکان کا تحفظ یقینی بنانے کے بعد امریکہ کو جواب دیں گے۔ اور چین نے ایرانی کارگو جہاز کو قبضے میں لینے پر تشویش کا اظہار کر دیا۔ چینی دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا موجودہ صورتحال نازک مرحلے میں داخل ہو گئی، امید ہے فریقین ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے جنگ بندی کی پابندی کریں گے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات میں چین تعمیری کردار ادا کرے گا۔ روس نے بھی ثالثی کی پیشکش کر دی۔ کرملن کے ترجمان نے کہا کہ عالمی معیشت کو منفی نتائج سے بچانے کے لیے مذاکرات ضروری ہیں۔ روس ایران کے معاملے میں ثالث نہیں ہے، لیکن ضرورت پڑنے پر روس مذاکرات میں مدد کے لیے تیار ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا ٹیلی فونک رابطہ۔ چینی میڈیا کے مطابق دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ امور اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ صدر شی جن پنگ نے کہا کہ آبنائے ہرمز میں معمول کے مطابق آمد و رفت برقرار رہنی چاہیے۔ دونوں رہنماؤں نے فوری اور جامع جنگ بندی اور آبنائے ہرمز کے معاملے پر مذاکرات جاری رکھنے پر زور دیا۔
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से यूरोपीय काउंसिल के सदर एंटोनियो कोस्टा का टेलीफोनिक राबता हुआ है, जिसमें दोनों रहनुमाओं के दरमियान मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से आगाह किया। सदर यूरोपीय काउंसिल ने मुज़ाकरात और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। कहा, यूरोपीय यूनियन अमन अमल के लिए पाकिस्तानी कोशिशों की हर मुमकिन हिमायत करने के लिए तैयार है। दोनों रहनुमाओं ने देरपा इलाकाई और आलमी सलामती यकीनी बनाने के लिए सिफारतकारी जारी रखने पर जोर दिया और बाहमी राब्ते में रहने पर भी इत्तेफाक किया।